अस्सलाम वालेकुम। मैंने अपनी सगी बेटी की शादी महल्ले के आवारा और नखट्टू लड़के से करवा दी, क्योंकि मैं खुद चाहती थी कि मेरी बेटी की सारी ज़िंदगी अजाबों में गुजरे, इसे ज़िंदगी में कोई खुशी हासिल ना हो। मेरा दामाद मेरी बेटी का जीना हराम कर दे, क्योंकि इसके पैदा होते ही मेरे शौहर ने मुझे घर से निकाल कर दूसरी शादी कर ली थी। मेरे शौहर की दूसरी बीवी से 2 बेटे हुए थे, इसलिए मुझे अपनी बेटी से नफ़रत थी। एक रोज़ मेरा शौहर आया और मेरे पैरों में गिरकर माफ़ी मांगने लगा, क्योंकि इसके बेटों ने इसे घर से निकाल दिया था। अब वो अपनी बेटी और मेरे साथ रहना चाहता था। वो अपनी बेटी से भी माफ़ी मांगना चाहता था। मैं उसे उसकी बेटी के घर ले गई, मगर बेटी को देखकर हम दोनों के कलेजे फट गए। ये देखकर मेरी जान निकल गई जब दामाद ने मेरी बेटी को, मेरा नाम सोनिया है, मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी हूँ और गांव की रहने वाली हूँ। मेरे अब्बा की थोड़ी सी ज़मीन थी, जिसकी वजह से हमारे घर का निज़ाम चल रहा था, मगर आज हम गांव छोड़कर शहर जा रहे थे ताकि मैं अपनी तालीम जारी रख सकूं। मैंने मैट्रिक तक तालीम गांव के एक स्कूल में ही हासिल की थी। अब्बा ने मेरी वजह से शहर में एक मकान ले लिया था। वो भी मेरे साथ शहर में ही रहना चाहते थे। अब्बा ने मेरा दाखिला शहर के एक बड़े कॉलेज में करवा दिया। मैंने जल्दी कॉलेज के माहौल को अपना लिया। वहाँ लड़कियाँ मेरी दोस्त भी बन गईं। मेरा पूरा ध्यान पढ़ाई पर था और देखते ही देखते मैंने बीए कर लिया। अब मेरे वालिदैन मेरी शादी करना चाहते थे। वो मुझे मज़ीद आगे नहीं पढ़ाना चाहते थे। तभी मेरी क्लास फेलो ने अपने भाई के लिए अपनी अम्मी को मेरा रिश्ता लेने के लिए घर भेज दिया। अम्मा अब्बा ने अच्छी तरह तसल्ली करके हाँ कर दी। मैंने जब अपने होने वाले शौहर को देखा, वही मेरे ख्वाबों का शहज़ादा लगा और फिर 3 माह बाद ही मेरी शादी हो गई। मैं दुल्हन बनकर हादी के घर आ गई थी। मेरा शौहर हादी बहुत अच्छा था, अलबत्ता मेरी सास काफ़ी तेज़ और चालाक भी थी। मैं घर के सारे काम करती, एक दिन तबीयत ख़राब होने पर पता चला कि मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरे शौहर की खुशी का तो कोई ठिकाना ही ना था। सास भी दादी बनने पर खुश थी। बस एक बात जो मुझे परेशान करती थी, वो ये कि मेरा शौहर और मेरी सास दोनों अक्सर बातें करते हुए कहते थे कि देखना, बेटा ही होगा। सास कहती कि बेटा होगा तो ख़ानदान में हमारा नाम हो जाएगा। मेरा शौहर मेरा पूरा ख्याल रखते थे। मेरी अम्मा अब्बा भी बहुत खुश थे। वक्त गुजरता गया, आखिर वो घड़ी भी आ गई जब एक तकलीफ़दा लम्हे के बाद मेरी गोद में मेरी बेटी को डाल दिया गया। मुझे माँ बनने का शर्फ हासिल हुआ। मुझे तो खुश होना था, मगर सास और शौहर का सोचकर एक खौफ भी था। बेटी का सुनकर इन दोनों को खास खुशी नहीं थी, हालांकि इनके घर में पहले बच्चे की पैदाइश थी। खैर, सास ने कहा, चलो इस साल ख्वाहिश पूरी नहीं हुई तो अगले साल ज़रूर पूरी होनी चाहिए। सुबह डॉक्टर चेकअप के लिए आई तो उसने एक ऐसी खबर सुनाई जो बिजली बनकर मुझ पर गिरी। डॉक्टर ने कहा कि कुछ पेचीदगियों की वजह से अब सोनिया कभी माँ नहीं बन सकेगी। डॉक्टर तो ये कहकर चली गई, मगर हम सब पर सख्ता सा तारी हो गया। मेरे शौहर तो सर पकड़कर बैठ गए और सास जैसे नफरत से मुझे और मेरी बेटी को देखते हुए वार्ड से बाहर निकल गई। मेरी खुशी भी दुख के पहाड़ तले दब गई। इन दोनों की ख्वाहिशात मैं कभी पूरी ना कर पाऊंगी। मतलब ये बेटी मेरे लिए इतने बुरे वक्त लेकर आई थी। घर में खुशी होने के बजाय खामोशी के बादल छाए हुए थे। ना सास को मेरी परवाह और ना ही शौहर को मेरी फिक्र थी। मैंने शौहर से बात करना चाही कि इसमें मेरा क्या कसूर है। शुक्र करो, खुदा ने औलाद की नेमत तो दे दी है, फिर इस तरह नाशुक्री क्यों कर रहे हो। मगर इन्हें तो अम्मा की फिक्र थी। इनकी ख्वाहिशात पूरी ना होने का गम था। ना सास बच्चे को उठाती और ना ही शौहर बेटी को पकड़ते। मैं ही चिले में काम करती और बेटी को संभालती। मुझे लगने लगा था कि मेरी बेटी हिना मनहूस है। इसके आने से शौहर की तवज्जो से महरूम हो गई हूँ। कभी दिल करता कि इसे बहुत मारूं, अपना सारा गुस्सा इस पर निकाल दूं, मगर फिर रुक जाती कि मासूम है। बस मैं मनफी और मिस्बत सोचों के दरमियान खिलौना बनी हुई थी। बड़ा मुश्किल वक्त था। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था और हिना बड़ी होती जा रही थी, शौहर और सास की नफ़रतें मेरे साथ बढ़ती जा रही थी। मैं हिना को मजबूरी में पाल रही थी। अक्सर इसे रोता देखकर मैं खुद भी रोने लगती। मेरी अम्मा अब्बा को मेरी ऐसी हालत का ज़्यादा पता नहीं था।
अब्बा को पता लगता तो उन्होंने मुझे घर में ही बैठा लेना था। एक दिन अम्मा आई और उन्होंने ख्वाहिश ज़ाहिर की कि वो मुझे चंद दिनों के लिए घर ले जाना चाहती हैं। सास ने बड़ी बेदिली से कहा कि आपकी बेटी है, शौक़ से ले जाएं। शौहर ने भी कहा कि ज़रूर ले जाएं। मैं अपनी अम्मा के साथ मैके आ गई। माँ बाप का घर ऐसी जगह है जहाँ सिर्फ सुकून ही सुकून होता है। मैंने सोचा कि मैं भी कुछ दिन सुकून के साथ गुजार लूँगी। अम्मा को मैंने सब कुछ बता दिया था, मगर अब्बा से डर लगता था। मेरी अम्मा मेरी बेटी को बहुत प्यार करती थी। मुझे भी कहती कि बेटी तो खुदा की रहमत होती है, तुम भी तो हमारी एक ही बेटी हो। मगर पता नहीं ये ससुराल वालों की बातों का असर था जो दिल पत्थर का होता जा रहा था। मैं रोज़ अपने शौहर को फ़ोन करती, मगर वो मसरूफ़ होने का बहाना बनाकर फ़ोन बंद कर देता। हादी बेटी को तो जैसे भूल ही गए थे। मेरे लिए उनका ये रवैया बहुत तकलीफ़दा था, मगर क्या कर सकती थी। एक हफ्ते बाद मैंने अपने शौहर को कहा कि मुझे आकर ले जाएं, मगर उन्होंने टाल मटोल कर दिया। इस तरह 2 हफ्ते गुजर गए। मैंने अपने शौहर से कहा कि अगर आपके पास वक्त नहीं है तो मैं अब्बा के साथ आ रही हूँ। तब वो कहने लगे कि वो कुछ दिनों के लिए अपने एक दोस्त की शादी पर जा रहे हैं। फिर बोले, मैंने हमारी बेटी हिना के लिए एक बैंक अकाउंट खोला है, इसके लिए पेपर्स पर तुम्हारे दस्तखत चाहिए। बस मैं जल्दी आऊँगा, बैंक बंद ना हो जाए। मैं खुश हो गई कि चलो इन्हें बेटी का ख्याल आया। कुछ ही देर बाद हादी आ गए। मैंने अंदर आने का कहा तो बोले, वापसी पर आऊँगा, तुम यहाँ जल्दी से दस्तखत कर दो, बैंक बंद होने वाला है। मैं पेपर्स पढ़ना चाह रही थी, इतने में बच्ची ने रोना शुरू कर दिया। अम्मा की आवाज़ आई कि जल्दी से आओ। मैं अंदर जाने लगी तो शौहर ने पहले दस्तखत करने पर जोर दिया। मैंने जल्दी से दस्तखत किया और अंदर चली गई। हादी दरवाजे से वापस जा चुके थे। मैं हैरान हुई, फिर सोचा हो सकता है वो जल्दी में हो। 2 दिन बाद मैंने हादी को फ़ोन किया कि मैं आ रही हूँ। शायद इस वक्त सास हादी के पास खड़ी थी। उन्होंने मेरे शौहर से फ़ोन लेकर कहा कि बीबी वहीं रहो जहाँ हो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। तुम हमें बेटा नहीं दे सकती और मैंने अपनी नस्ल आगे चलाने के लिए बेटे की दूसरी शादी कर दी है और ये इसका हक है। मैंने चीख कर कहा कि आप मुझसे पूछे बगैर ये सब कैसे कर सकती हैं। तब सास बोली, तुम्हारी इजाज़त से ही हादी ने दूसरी शादी की है। कल तुमने खुद इजाज़तनामे पर दस्तखत किए थे। मैं बोली, मगर वो तो बैंक के पेपर्स थे। सास बोली कि वो बैंक के पेपर्स नहीं बल्कि इजाज़तनामा था। फिर दूसरी तरफ से फ़ोन बंद हो गया। मैं सर पकड़कर वहीं बैठ गई। अम्मा मेरी आवाज़ सुनकर मुझे हैरानगी से देख रही थी। फिर मेरा कंधा पकड़कर मुझसे पूछने लगी। मैंने रोते हुए सारी बात बता दी। वो भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। फिर प्यार से मुझे ज़मीन से उठाया और सोफ़े पर बैठाकर हौसला दिया। मेरी ज़िंदगी अंधेर हो चुकी थी। मेरी हालत देखकर अब्बा को सारी बात बतानी पड़ी। अब्बा पहले तो मुझसे खफा हुए, तुमने ये हालात पहले क्यों नहीं बताए, मैं इसे गोली से उड़ा देता। अब्बा ने बंदूक निकाल ली कि मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। हमने मिलकर अब्बा को ठंडा किया कि पुलिस केस बन जाएगा, ये गांव नहीं शहर है। अब्बा ने मेरे शौहर को फ़ोन किया, उसने फ़ोन नहीं उठाया। अब हर रोज़ कई बार फ़ोन करते। एक दिन इसके घर भी गए, पता चला वो तो घर तब्दील कर चुके थे। किसी को कुछ पता न था कि वो कहाँ चले गए थे। वक्त गुजरता गया। हर गुजरते लम्हे के साथ मुझे अपनी बेटी पर ज़्यादा गुस्सा आने लगा। वो मेरे लिए मनहूस थी। मैं अपनी बर्बादी का जिम्मेदार इसी को समझती। अम्मा ही इसकी हमदर्द थी। अम्मा मुझे समझाती तो कभी कभी मुझे तरस आ भी जाता, मगर फिर वही सोचें वही ख्याल। अब वक्त गुजरता गया। वक्त के साथ साथ हिना जवान होती गई। मैंने छोटे से स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया। आधा दिन उधर ही गुजर जाता, बाकी दिन कुछ काम और अगले दिन की तैयारी में गुजर जाता। मेरी बेटी पर सारी तवज्जो मेरी अम्मा देती थी। मैं खुद गर्जी और बेहिसी के सहरा में भटकने लगी थी। मुझे अंदाज़ा था कि मैं गलत कर रही हूँ, पर अंदर से आवाज़ आती कि हिना ने पैदा होते ही मेरी सारी खुशियाँ छीन ली थी। एक दिन मैं बाज़ार गई तो मुझे काम वाली मासी मिली जो मेरे शौहर के घर मेरे होते हुए वहाँ पर मुलाजमा थी, और वो अब भी वहीं उनके नए घर में काम कर रही थी। उसने बताया कि आपके शौहर के घर दूसरा बेटा पैदा हुआ है, वो बहुत खुश है। वो मेरा अब भी शौहर था, क्योंकि अभी तक मैं उसके निकाह में थी।
اس نے یہ احسان کیا تھا کہ مجھے طلاق نہ دی تھی۔ یہ دھبا میرے دامن پر نہیں لگا تھا، اور کبھی کبھی وہ بیٹی کے لیے کچھ رقم بھی بھیج دیتا تھا۔ پہلے تو میں نے یہ پیسے لینے سے انکار کر دیا تھا، مگر بعد میں اماں نے سمجھایا کہ تمہارا یہ حق ہے، بچی کا خرچہ لینا چاہیے۔ تب سے میں نے اس پر بھی اعتراض کرنا چھوڑ دیا تھا۔ اب کام کرنے والی کے منہ سے دوسرے بیٹے کا سن کر دل کو بڑی تکلیف ہوئی تھی۔ خدا نے مجھے بیٹا کیوں نہیں دیا؟ میں آج اپنے شوہر کے ساتھ ہوتی، اگر میرا بھی بیٹا ہوتا۔ وقت گزرتا گیا، میری بیٹی اب 10ویں کلاس میں تھی۔ اماں ابا بھی بوڑھے ہو گئے تھے۔ مجھے آس پڑوس والوں نے کہا کہ ابھی سے اپنی بچی کے لیے رشتہ دیکھنا شروع کر دو، اچھا رشتہ ملنے میں وقت لگتا ہے، اور ویسے بھی بچی کا باپ کون سا سر پر ہے؟ جو کرنا ہے تم نے کرنا ہے۔ میں تو خود بھی چاہتی تھی کہ جلد سے جلد اس منحوس کو گھر سے رخصت کر دوں، کیونکہ اسے دیکھ کر مجھے اپنے شوہر اور ساس کی ساری باتیں یاد آ جاتی تھیں اور میرے زخم پھر سے ہرے ہو جاتے تھے۔ میں نے 1-2 ملنے والیوں سے کہا کہ کوئی بھی رشتہ لے آؤ، میں بیٹی کو بیاہ دوں گی۔ ان میں سے ایک نے ایک رشتہ بتایا۔ میں نے اماں کو بتایا کہ میں لڑکے والوں کو گھر بلا رہی ہوں، آپ بھی مل لینا۔ 2 دن کے بعد لڑکے والے میری بیٹی کو دیکھنے گھر آئے۔ اس دن اماں نے ہماری پڑوسن کو بھی بلایا، وہ لڑکے والوں کو جانتی تھی۔ اس نے کہا کہ یہ لڑکا آوارہ اور 1 نمبر کا نکھٹو ہے، بیٹی کی شادی کر کے اس کی زندگی برباد مت کرو۔ مگر مجھے کوئی سروکار نہیں تھا کہ لڑکا کیسا ہے، بس مجھے اس کی شادی کرنا تھی۔ لڑکے والوں کو تو میری بیٹی بہت پسند آئی تھی۔ میں نے سرسری سا دیکھا، لڑکا ذرا پکے رنگ کا تھا، عمر بھی میری بیٹی سے زیادہ تھی۔ نہ انہوں نے زیادہ کچھ پوچھا اور نہ ہی میں نے پوچھا۔ باپ کے بارے میں رشتہ دار پہلے ہی بتا چکی تھی۔ میں نے ہاں کر دی اور وہ خوشی خوشی واپس چلے گئے۔ میرے اماں ابا شادی پر راضی نہیں تھے، پر میں نے ان کی ایک نہ سنی، کیونکہ اب میں اپنی بیٹی کو سزا دینا چاہتی تھی، اس کی زندگی بھی برباد کرنا چاہتی تھی۔ میں نے چھٹی والے دن اس کو ساتھ لیا اور کچھ کپڑے سامان لے آئی۔ آخر دنیا والوں کو بھی کچھ دکھانا تھا۔ ساری تیاریاں مکمل ہو گئیں، تاریخ بھی رکھی جا چکی تھی۔ میری بیٹی نے ایک بار بھی اعتراض نہ کیا، بلکہ خاموش رہی۔ رخصتی کا وقت بھی جلد قریب آ گیا۔ میرے ابا بیمار رہنے لگے تھے، پھر بھی انہوں نے ہمت کر کے سارے کاموں میں بھرپور حصہ لیا۔ شادی بڑے اچھے طریقے سے ہو گئی۔ میری یہ بیٹی اپنے گھر کو رخصت ہو گئی۔ میرے سر سے تو جیسے کوئی بوجھ اتر گیا۔ نہ اس کی رخصتی کے وقت میری آنکھوں میں آنسو آئے اور نہ مجھے اس کے جانے کے بعد کچھ یاد رہا۔ میں تو اپنے اسکول میں مصروف ہو کر جیسے اپنا ماضی جیسے بھلا ہی چکی تھی۔ اس لیے بیٹی کو رخصت کرنے کے بعد پلٹ کر میں نے اس کا حال احوال بنا پوچھا تھا۔ کبھی بیٹی کے گھر نہیں گئی تھی۔ اماں مجھے کہتی رہتی تھی، مگر میں مصروفیت کا کہہ کر انہیں چپ کروا دیتی تھی۔ اسی دوران ابا کافی بیمار ہو گئے، بہت علاج کروایا، مگر وہ دوبارہ صحت یابی کی طرف نہ آ سکے اور ایک دن ہم سب کو چھوڑ کر چلے گئے۔ گھر میں سناٹا سا چھا گیا تھا۔ اماں ہر وقت خاموش رہتی، مگر ایک وجود تو تھا۔ کچھ رشتوں کا ہماری زندگی میں ہونا ہی بڑی معنی رکھتا ہے۔ ابا کے جانے کے بعد اماں خود کو بہت اکیلا محسوس کرنے لگی، اس لیے میں نے ان کو کچھ وقت دینا شروع کیا، مگر جب وہ میری بیٹی کے بارے میں باتیں شروع کرتی تو میں کام کا بہانہ کر کے وہاں سے اٹھ جاتی۔ پتہ نہیں کیوں میرا دل پتھر سا ہو گیا تھا، صرف دھڑکتا تھا، جذبات جیسے مر چکے تھے۔ میں نے بیٹی کی خبر کبھی نہ لی تھی کہ وہ کس حال میں ہے اور کیسی ہے۔ اماں کبھی کبھی فون کر لیتی تھی اور مجھے سمجھانے کی بڑی کوشش کی، مگر بے سود۔ مجھے تو اپنی سمجھ نہیں آتی تھی کسی کے کیا آنی تھی۔ میرا شوہر بھی ہمیں بھول چکا تھا، ظاہر ہے اپنے جوان بیٹوں کے ساتھ اپنی دنیا میں مست ہوگا۔ اماں نے تو بہت کہا تھا کہ طلاق لے کر دوسری شادی کر لو، مگر شاید مجھے ابھی امید تھی کہ وہ لوٹ کر آئے گا۔ میں نے شادی کے بعد اسے دل سے اپنایا تھا، اب دل نہیں مانتا تھا کہ اپنے نام کے ساتھ کسی اور کا نام لگاؤں، اسی لیے خاموشی سے زندگی کا سفر طے کر رہی تھی۔ دن رات یوں ہی گزرتے رہے۔ اماں کو اکثر مجھے ہسپتال لے کر جانا پڑتا، وہ اب بوڑھی ہو چکی تھی، گھر کے کام کرنا مشکل تھا۔ میں نے وقت پاس کرنے کے لیے اسکول میں جاب کی تھی، مگر مجھے اسکول میں اماں کی فکر لگی رہتی تھی، اس لیے میں نے ایک دیکھ بھال کرنے والی رکھ لی، جسے ہدایت کی کہ خاص طور پر وہ اماں کا خیال رکھے۔ وہ بہت اچھی تھی اور ضرورت مند بھی تھی، اور اماں کا بھی بڑا خیال رکھتی۔
مجھے ایک طرف سے تو تسلی ہوئی، ابا کے بعد اماں ہی میرا سب کچھ تھی۔ اللہ تعالیٰ کا احسان تھا کہ دن اچھے گزر رہے تھے۔ ایک دن شام کو میں نے اماں کو چائے بنا کر دی اور اپنے کمرے میں اپنی چائے لے کر سوچوں میں ماضی کی گلیوں میں بھٹک رہی تھی کہ باہر زور زور سے دروازہ کھٹکا۔ میں نے سوچا اس وقت کون آ گیا ہے؟ میں نے کام والی کو آواز دی کہ جا کر دیکھو کون آیا ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد میں نے دیکھا کہ میرا شوہر ہادی کمرے میں موجود تھا۔ کام والی اس کے پیچھے کھڑی تھی۔ وہ کہنے لگی باجی بہت روکا انہیں پر یہ رکے ہی نہیں، کہتے ہیں کہ آپ سے ملنا ہے۔ میں حیران اور پریشانی سے دیکھتی رہی۔ پھر میں نے کام والی سے کہا کہ تم جاؤ اماں کو دوا دو۔ وہ کچھ نہ سمجھتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ میں سخت حیران تھی کہ ہادی کیوں اور کیسے یہاں آیا ہے۔ اچانک اسے کیسے میری یاد آ گئی۔ ابھی میں حیران اور پریشان اسے دیکھ ہی رہی تھی کہ وہ روتا ہوا میرے قدموں میں گر گیا۔ میرے لیے یہ لمحہ بہت عجیب تھا۔ وہ ایک خودسر انسان تھا، اچانک اس کی یہ حالت میرے لیے واقعی حیرت انگیز تھی۔ خیر ایسا کیا ہوا، ایسی کیا مجبوری تھی جس نے ہادی کو میرے قدموں میں گرا دیا؟ میں نے پہلی دفعہ اسے روتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنے پاؤں پیچھے کر لیے۔ مجھے اب بھی گوارا نہیں تھا کہ میں اسے جھکا ہوا دیکھوں۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کہوں۔ میں اٹھ کر کھڑکی کے پاس چلی گئی اور آہستہ سے کہا کہ تم یہاں کیسے اور کیوں آئے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے واقعی تمہارے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے، میں نے تمہارا بہت دل دکھایا ہے۔ اس نے روندی آواز میں کہا، اب احساس ہوا ہے تمہیں؟ اب اتنی مدت بعد جب میری جوانی ختم ہونے کو ہے، کیا تم میری خوشیاں، میری جوانی واپس لا سکتے ہو؟ میں نے اپنے آنسوؤں پر قابو رکھتے ہوئے کہا تھا، ہاں میں تمہارا گناہگار ہوں، میں وہ دن تو نہیں لا سکتا، تمہارے زخم تو نہیں بھر سکتا، مگر تم سے معافی مانگ کر اپنے دکھ تو کم کر سکتا ہوں۔ میں بے وقوف تھا، اپنی ماں کی باتوں میں آ گیا، بیٹے کی خواہش میں اندھا ہو گیا تھا کہ بیٹیاں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں، خدا نے مجھے باپ کا درجہ تو دیا تھا۔ آج میں اپنی غلطی کو تسلیم کرتا ہوں، مجھے خدا کی طرف سے کافی سزا مل چکی ہے اور میں ابھی تک سزا کاٹ رہا ہوں۔ اب پچھتاوے کے سوا میرے پاس کچھ نہیں بچا ہے۔ میرا شوہر سر پکڑ کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ پچھتاوا کیسا؟ آخر بات کیا ہے؟ میں نے پوچھا تو ہادی روتے ہوئے کہنے لگے کہ ہاں، میں نے بیٹی کی پیدائش پر سوگ منایا تھا، امی نے مجھے دوسری شادی اور تمہیں طلاق دینے پر مجبور کیا تھا۔ میں نے امی سے کہا کہ میں اپنی بیوی کو نہیں چھوڑنا چاہتا، وہ میری بیٹی کی ماں ہے۔ تب امی نے کہا تو جاؤ پھر اس کے ساتھ رہو، اپنی ماں کو چھوڑ دو۔ میں ماں کو بھلا کیسے چھوڑ سکتا تھا؟ میں نے ان کی بات مان لی مگر شرط رکھی کہ اپنی بیوی کو طلاق نہیں دوں گا۔ پھر امی نے رشتے والی خاتون کو کہا اور ایک لڑکی سے میری شادی کروا دی۔ وہ بڑی ماڈرن عورت تھی، گھومنے پھرنے کی شوقین، اسے مہنگی چیزیں لینے کا چسکا پڑ چکا تھا۔ میں اسے بہت سمجھاتا پر وہ ہنس کر ٹال دیتی تھی۔ ہمارے گھر 2 بیٹے پیدا ہوئے، ہماری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ بیٹوں کے بعد اس کے تو نخرے مزید بڑھ گئے، بچوں کی پرورش پر اس کا ذرا بھی دھیان نہ تھا۔ ہر وقت سہیلیوں کے ساتھ پارٹیاں کرتی، گھومتی پھرتی۔ بیٹے ماں کو دیکھ کر اس کے نقش قدم پر چلنے لگے۔ یہ کہہ کر میرے شوہر نے میری طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں صاف شرمندگی دکھائی دے رہی تھی۔ میں نے خاموشی سے سر نیچے کر لیا۔ میرے پوچھنے پر وہ بتانے لگا کہ میرے دونوں بیٹے حد سے زیادہ بدتمیز ہو چکے ہیں۔ ایک دن میں نے غصے میں اپنی بیوی کو بھی مارا اور اپنے بیٹوں کے اوپر بھی ہاتھ اٹھایا۔ بس پھر کیا تھا کہ بیوی نے بہت بدزبانی کی اور بیٹوں نے مجھے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ پھر وہ رونے لگا۔ میں چپ رہی۔ تھوڑی دیر خاموشی کے بعد وہ میرے پاس پلنگ پر آ کر بیٹھ گیا اور ہاتھ جوڑ کر بولا کہ میں تمہیں خدا کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے میری بیٹی کے پاس لے چلو، میں اس کے پاؤں پکڑ کر معافی مانگ لوں، شاید وہ اس بے رحم باپ کو معاف کر دے۔ میرے شوہر کی حالت دیکھ کر واقعی مجھے بہت دکھ ہوا۔ انسان کیا سے کیا بن جاتا ہے۔ میری بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ میں نے چادر اوڑھی اور اپنے شوہر کے ساتھ اپنی بیٹی کے سسرال چل پڑی۔ اس بیٹی کے گھر جا رہی تھی جس کی خبر میں نے خود بھی نہ لی تھی۔ مجرم تو میں بھی تھی، ظلم تو میں نے بھی کیا تھا۔ اسی کشمکش میں ہم بیٹی کے گھر پہنچ چکے تھے۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو میری بیٹی باہر آئی، ہمیں دیکھ کر حیران ہوئی، مگر یہ دیکھ کر ہم دونوں میاں بیوی کی جان نکل گئی۔
इसके पीछे मेरे शौहर के दोनों बेटे खड़े थे। मैं और मेरा शौहर बुरी तरह से चौंके और एक दूसरे की तरफ देखने लगे। मेरी बेटी मुझे बाजुओं से पकड़कर अंदर ले गई। मेरे शौहर के बेटों ने बाप को पकड़ा, सोफे पर बैठा दिया। ये क्या है? जब मैंने पूछा तो हिना बोलना शुरू हुई, अम्मी ये दोनों मेरे भाई हैं। आपने मेरी शादी करके मुझे बेगाना कर दिया था, मगर मेरी किस्मत अच्छी, मेरा आवारा शौहर शादी के बाद ठीक हो गया। वह मुझसे बहुत प्यार करने लगा। जब मैंने इसे आपके और अब्बा के बारे में बताया तो हमने आपकी सुलह करवाने का सोचा, मगर बहुत ही माजरत के साथ आप दोनों ने कभी हमारी बात मानी ही नहीं थी। इसलिए मैंने सबसे पहले अपने सौतेले भाइयों को घर बुलाकर इन्हें इस काम के लिए राज़ी किया। वो दोनों बड़ी मुश्किल से राज़ी हुए, मगर वो ये जान गए थे कि उनकी सगी माँ हमेशा उनके बाप के साथ ज्यादती करती आई है। इसलिए वो अपनी सौतेली माँ से सुलह करवाने पर तैयार हो गए और फिर एक मंसूबे से घर में झगड़ा किया और अब्बा को घर से निकाल दिया ताकि इन्हें भी अपनी गलती का एहसास हो जाए। हिना की बात सुनकर हम दोनों की आंखों से आंसू जारी थे। वो प्यार से बोले जा रही थी और हम हाथ जोड़कर उससे माफ़ी मांगने की हिम्मत पैदा कर रहे थे, और फिर हमने बहुत अश्कों के साथ उसके आगे हाथ जोड़ दिए और सर झुका लिया, इस उम्मीद पर कि शायद इसकी माफ़ी से खुदा हमें माफ़ कर दे। मेरी बेटी हिना वाकई बहुत अजीम थी, बहुत ही अजीम। सच में बेटियां अल्लाह ताला की रहमत होती हैं और बदनसीब हैं वो वालिदैन जो बेटियों की कदर नहीं करते। तो मोहतरम दोस्तों, आज की वीडियो में था बस इतना ही। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर कीजिए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। शुक्रिया।